स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं मुहर्रम सफर उम्रा प्री बुकिंग शुरू हो चुकी है। सिर्फ 74,000 का स्पेशल ऑफर प्राइस, लिमिटेड सीट्स। अस्सलामुअलैकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल खादर और आप देख रहे हैं BBN स्पीड न्यूज। आइए 5 मिनट में जानते हैं 9 मार्च की 25 खबरें। अमेरिका, इसराइल व ईरान की जंग 10वें दिन में दाखिल। मशरिक़ वस्ता में कशीदगी उरूज पर। ईरान में 1200 से ज्यादा अफराद जाँ बहक होने के इत्तलात। आयतुल्लाह सैयद मुश्तबा ख़ामेनी ईरान के नए सुप्रीम लीडर मुंतखब। असेंबली ऑफ एक्सपर्ट्स का ऐलान। लब्बैक सैयद मुश्तबा नारा तहरीर कर ईरान का मुहलिक मिसाइल फायरिंग के जरिए वफादारी का इजहार। ईरान के नए सुप्रीम लीडर को हम से मंजूरी हासिल करनी होगी, बगैर हमारी मंजूरी के नए लीडर भी ज्यादा दिन बरकरार नहीं रहेंगे। डोनाल्ड ट्रंप का ताज़ा इंतबाह। ईरान की इसराइल पर मिसाइलों की बारिश। खुर्रम शेर, फतह, खैबर और कादर मिसाइलों से इसराइली अहदाफ निशाना। आयरन डोम पर दबाव, ये इसराइली दिफाई निज़ाम को चैलेंज। इसराइली मीडिया में एतराफ़। ईरान का इसराइल पर तारीख का सबसे बड़ा हमला। तल अवीव में शदीद तबाही, ईरानी मिसाइलों की बारिश। तल अवीव का बड़ा अंडरग्राउंड शेल्टर और अतराफी इलाका आग की लपेट में। बड़े जानी व माली नुकसानात की इत्तलात। इसराइल की जानिब से ईरान की तेल स्टोरेज पर हमले पर अमेरिका हुआ शदीद बरहम। दोनों इत्तेहादी मुल्कों के बाद जंग के दौरान पहला इख्तिलाफ। इसराइली हमले पर अमेरिकी हुकाम ने जाहिर की शदीद नाराजगी। हम ट्रंप को नहीं छोड़ेंगे, ख़ामेनी की मौत का बदला लिया जाएगा। अली लारिजानी का सख्त इंतबाह। दावा किया, जंग के दौरान कई अमेरिकी फौजी हलाक और दर्जनों गिरफ्तार। ईरान की फौज और हुक्मरान के खात्मे तक जंग खत्म नहीं होगी। डोनाल्ड ट्रंप का दावा। ट्रंप का मुज़ाकरत से इनकार। ईरान के खिलाफ जंग को ज़रूरी करार दिया। ईरान का खलीजी ममालिक पर हमला पहले से मंसूबा बंद था। कतरी वज़ीर आज़म का बयान। हम अमन चाहते थे, जंग नहीं। खलीजी ममालिक पर हमला बड़ा धोखा करार। बहरीन की सबसे बड़ी बैपको ऑयल रिफाइनरी पर ईरानी मिसाइल और ड्रोन हमला। धमाकों से धुएं के बादल बुलंद। रिहायशी इलाकों को भी हुआ नुकसान और मुतादिद अफराद जख्मी। सऊदी अरब के शहर अल खज में एक रिहायशी इलाके पर जा गिरा प्रोजेक्टाइल, 2 अफराद की मौत। इंडियन एम्बेसी ने भारतीय शहरी की हलाकत की खबर की तरदीद की। जुमला 12 अफराद जख्मी। बीजेपी लीडर मुख्तार अब्बास नकवी का तहरीन से इजहार ताज़ियत। अली ख़ामेनी को खराज अक़ीदत पेश। कहा, जंग मसले का हल नहीं, नरेंद्र मोदी अमन के रास्ते के हामी। मगरबी एशिया की कशीदगी पर पार्लियामेंट में बहस का मुतालबा। मल्लिकार्जुन खड़गे का नोटिस। अबनाए हरमुज़ में कशीदगी से हिंदुस्तान की तवन्नाई सलामती को खतरा। भाजपा दौर में खारजा पॉलिसी बैरूनी असर से तय हो रही। अखिलेश यादव का रिमार्क। इल्जाम लगाया, हिंदुस्तान की गैर जानिबदार खारजा पॉलिसी हो गई कमजोर। मशरिक़ वस्ता कशीदगी का असर। 500 से ज्यादा आंध्र प्रदेश के बाशिंदे खलीजी ममालिक से वतन वापस। खलीजी ममालिक में फंसे भारतीयों की वापसी जारी। UAE, सऊदी अरब और बहरीन से इनकलाब। अदाकार विजय की पार्टी TVK और बीजेपी के दरमियान इत्तेहाद पर बातचीत की खबरें। तमिलनाडु इलेक्शन से कबल विजय की पार्टी के NDA में शामिल होने के इम्कानात। सदर जमहूरिया के दौरा बंगाल के मौके पर प्रोटोकॉल की कोई खिलाफ वर्जी नहीं की गई। बंगाल को निशाना बनाया जा रहा। ममता बनर्जी का रद्दअमल। असेंबली इलेक्शन के पेश नज़र मसला पैदा करने का इल्ज़ाम। बिहार में फ़िरक़ावारियत का उरूज। मुअम्मर मुस्लिम शख्स को दरभंगा में बनाया गया मारपीट का निशाना। मुसलमानों के खिलाफ की थी नाज़िबा रिमार्क्स की मजम्मत। अब्दुलसलाम नामी शख्स को पीट कर दिया गया हलाक। 1 हफ्ते में फ़िरक़ावारियत का चौथा वाक़या। मूसी नदी तरक्याती प्रोजेक्ट पर 13 मार्च को रेवंत रेड्डी का पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन। CM ने कहा, मूसी रिवर फ्रंट को माशी हब में तब्दील करने का है मंसूबा। CM रेवंत रेड्डी ने पुराने शहर में बम रुकनुद्दौला झील का किया इफ्तिताह। निज़ाम दौर हुकूमत की तामीरात की ज़बरदस्त सताइश। तारीख़ी चार मीनार और किला गोलकुंडा का भी चीफ मिनिस्टर ने किया तस्करा।
تلنگانہ اسمبلی کا بجٹ سیشن 16 مارچ سے ہوگا شروع، گورنر کا مشترکہ اجلاس سے خطاب، 20 مارچ کو ریاستی بجٹ پیش ہوگا، ڈپٹی سی ایم بھٹی وکرمارکا کریں گے پیش۔ حیدرآباد میں ہٹ اینڈ رن کا سنسنی خیز واقعہ، تیز رفتار کار نے 2 موٹر سائیکلوں کو ماری ٹکر، اسکوڈا کار بائک کو کئی کلومیٹر تک گھسیٹتی رہی، 3 نوجوان زخمی، مقامی افراد نے کار کا پیچھا کر کے ڈرائیور کو پکڑ لیا، کر دیا پولیس کے حوالے۔ تلنگانہ میں ریٹائرڈ ضلع جج بھی بنے سائبر دھوکے بازوں کا نشانہ، ڈیجیٹل گرفتاری معاملے میں 1 کروڑ روپے سے محروم، رقم سے محرومی کے بعد ہوا دھوکے کا احساس، پولیس میں شکایت درج۔ ہندوستان نے مسلسل دوسری مرتبہ T20 ورلڈ کپ جیت لیا، احمد آباد کے فائنل مقابلے میں نیوزی لینڈ کو دی شکست، لگاتار 2 عالمی خطاب جیتنے والی دنیا کی واحد ٹیم ہونے کا اعزاز حاصل۔ حیدرآباد میں سونے کی قیمت میں اضافہ، 24 کیرٹ سونا 1,61,000 روپے فی تولہ درج، 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش اینڈ کمپنی جویلرز کی پیشکش، 22 کیرٹ 1,48,200 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 2,85,000 روپے فی کلو درج۔ آج کے لیے BBN سپیڈ نیوز سے اتنا ہے، ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دیں۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ محرم سفر عمرہ پری بکنگ شروع ہو چکی ہے، صرف 74,000 کا اسپیشل آفر پرائس، لمیٹڈ سیٹس، روح کو سکون، ایمان کو تازہ کر دینے والا ایک مبارک سفر، امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج صرف 81,000 اور 89,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 1,12,000 روپیز میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 سٹار 3 سٹار ہوٹلز صرف 300 میٹرز پر، مدینہ 4 سٹار 3 سٹار ہوٹل صرف 100 میٹرز کے فاصلے پر، AC روم اکوموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ بالکل مفت، تجربے کار گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ ابراڈ فورن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب ہے، UK اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فورن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس اویلیبل ہے، لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج بھی دستیاب ہے۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 شفٹنگ پیکجز 30 ڈیز 5,50,000 روپیز میں، بکنگ جاری ہے۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، بلہ گڑا بسائڈ مارول پیلیس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ فرسٹ برانچ آفس بیگم پیٹ اولڈ ایئرپورٹ روڈ نیئر کمس ہاسپٹل، حیدرآباد۔ سیکنڈ برانچ آفس پلر نمبر 213 NQ پلازا بسائڈ مدرسہ فیض القرآن، ہیپی ہومز کالونی روڈ، راجندر نگر، حیدرآباد۔